अच्छा जी, अमेरिका ने पाकिस्तान की कुछ कंपनियों के ऊपर पाबंदियां लगाई हैं, कुछ दीगर ममालिक की कंपनियों के ऊपर भी अमेरिका ने पाबंदियां लगाई हैं। सदर ट्रंप साहब ने इस हवाले से वो दस्तखत कर दिए हैं, ऑर्डर जारी कर दिया है। मुताबिक अमेरिका का दावा है कि इन कंपनियों की सरगर्मियों से उसकी जो कौमी सलामती है और उसकी जो खारजा पॉलिसी है उसके मफादात मुतासर हो रहे थे, उन चीजों के मुनाफी ये काम कर रही थी। अमेरिका की तरफ से जहां पाकिस्तान के खिलाफ कई सख्त फैसले किए गए हैं, वहीं एक और फैसला अमेरिका इंतजामिया की तरफ से जो किया गया उसका असर यकीनन पाकिस्तान के ऊपर भी पड़ सकता है और शायद पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के ऊपर भी क्या ये असर पड़ सकता है। ये है कि अमेरिका ने 80 कंपनीज जो हैं उनके ऊपर सैंक्शंस लगाई हैं। देखें, 18 पाकिस्तानी कंपनीज को सैंक्शन किया गया। इंडिया की कोई कंपनी किसी को कुछ सैंक्शन नहीं किया गया। उसकी वजह क्या है कि वो पिछले कई बरस की पॉलिसियों में बड़े पैमाने पर तब्दीलियां लाना चाहते हैं और अगर 100% नहीं सिर्फ 20-25% तब्दीली भी ले आए तो उससे अमेरिका का रुख काफी हद तक बदल जाएगा। ये वो भी रीजन बना के पाकिस्तान को न्यूक्लियर स्पैक ग्रुप से आउट रखना चाहते हैं, इंडिया को अंदर लाना चाहते हैं, जो कि पाकिस्तान के लिए बहुत मुश्किल होगा क्योंकि जो 37 कंट्रीज न्यूक्लियर स्पैक ग्रुप में हैं, अगर एक कंट्री भी कहती है कि ये कंट्री फिट नहीं है, उसके खिलाफ वोट जाता है, तो वो दोबारा एंट्री नहीं कर सकता। जो है, इंडिया को अमेरिका ने चुन लिया है एज ए पार्टनर इन इंडो पैसिफिक, और जो इंडिया सर्विसेज प्रोवाइड करेगा अमेरिका को, वो हम नहीं कर सकते। So we have excused ourselves. We cannot go against China the way हमें कहा जाता है। ये हमारे जो फॉरेन ऑफिस डिप्लोमेट, जब तक आपका बच्चा ये नहीं इस रिजल्ट पे पहुंचेगा कि भारत की तरक्की का सीक्रेट इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, और जब तक तालीम पे तवज्जो नहीं देगा वो आगे बच्चा नहीं पढ़ पाएगा, आगे आप निकल नहीं पाएंगे। आप पस्ती की तरफ जा रहे हैं। उसकी वजह यह है कि जय हिंद दोस्तों, अमेरिका ने पाकिस्तान के 19 कंपनीज पे बैन लगा दिया। अब बैन इसलिए लगाया है कि ये कंपनीज चाइना को एआई या क्वांटम कंप्यूटर या फिर डेटा से जुड़ी हुई चीज़ें सप्लाई करते थे, और ये ऐसे एसेंशियल डेटा थे जो अमेरिका के लिए थ्रेट हो सकता था। इसलिए अमेरिका ने तुरंत सैंक्शन ठोक दिया और पाकिस्तान ने यह सैंक्शन मान भी लिया, क्योंकि सैंक्शन ठोके हुए 18 से 19 घंटे हो गए, लेकिन पाकिस्तानी गवर्नमेंट या किसी भी ऑफिशियल्स की तरफ से कोई स्टेटमेंट नहीं आया कि हम इस बैन को स्वीकार करते हैं या नहीं, हम इसको नहीं मानते। अगर आप कुछ जवाब नहीं देते, इट मीन्स कि आप मान लेते हैं, और जाहिर सी बात है पाकिस्तान के पास कोई और चारा नहीं है। लेकिन पाकिस्तान अमेरिका को तो कुछ नहीं बोल सकता, लेकिन पाकिस्तानी मीडिया पे ये चर्चाएं हो रही हैं कि अमेरिका में जो हिंदू लॉबी है, यानी तुलसी गबार्ड और ये सब जो है विवेक रामास्वामी, इन सब ने मुस्लिमों के खिलाफ लॉबी करके पाकिस्तान पे सैंक्शन लगाया। तो इसमें पाकिस्तान की कोई गलती नहीं है, अपनी गलती नहीं मानते। दूसरी चीज, कहीं लोग ये भी डिस्कस कर रहे हैं कि भारत पे अगर ये सैंक्शन लगता तो भारत मानता। भाई, भारत तनिक भर भी नहीं मानता। अगर भारत कोई गलत काम नहीं कर रहा तो भारत खुल्लम खुल्ला करेगा। अब हम ऑयल ले रहे हैं रूस से, अमेरिका ने कहा ये कर देंगे, बैन कर देंगे, भारत ने कहा जो करना है कर लो, अमेरिका शांत हो गया। तो ये चीज होती है, अगर आप सही है ना तो आपको डरने की जरूरत नहीं है, लेकिन पाकिस्तानी गलत है, इसलिए ये 80 कंपनियां जिनका ताल्लुक सुपर कंप्यूटर से है, जिनका ताल्लुक क्लाउड कंप्यूटिंग से है, डाटा सर्विस प्रोवाइडर से है, उनको सैंक्शन कर दिया गया। और ये जो कंपनी है बेसिकली इंस्पर ग्रुप, ये चाइनीज एक मल्टीनेशनल आईटी कंपनी है जो क्लाउड कंप्यूटिंग, बिग डाटा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, एंटरप्राइजेस और इसमें वो करती है। देखिए, 18 पाकिस्तानी कंपनीज को सैंक्शन किया गया। इंडिया की कोई कंपनी किसी को कुछ सैंक्शन नहीं किया गया। उसकी वजह क्या? अक्सर हम जब पाकिस्तान में बात करते हैं जी कि पाकिस्तान के साथ ये क्या अमेरिका बिहेवियर है और इंडिया के साथ क्या है, तो हमारे जो फॉरेन पॉलिसी एक्सपर्ट हैं, जो एम्बेसडर्स हैं, स्ट्रेटेजिक कम्युनिटी के लोग हैं, वो कहते हैं जनाब, इनफैक्ट मसला ये है कि ये लोग जो है, इंडिया को अमेरिका ने चुन लिया है एज ए पार्टनर इन इंडो पैसिफिक, और जो इंडिया सर्विसेज प्रोवाइड करेगा अमेरिका को, वो हम नहीं कर सकते। सो वी हैव एक्सक्यूज्ड आवरसेल्फ। We cannot go against China the way हमें कहा जाता है। ये हमारे जो फॉरेन ऑफिस डिप्लोमेट्स, ये एक ओपिनियन है। सो पाकिस्तान को जस्ट मैनेज करना पड़ता है इस सारी सिचुएशन को। अब देखिए, ये जो ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बिग डाटा वाली कंपनी है, ये शैंडोंग चाइना में है, और जैसे मैंने बताया कि एआई, क्लाउड कंप्यूटिंग, डाटा सेंटर्स, एंटरप्राइज सॉफ्टवेयर, आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर
اور ان کی گلوبل پریزنس ہے. یہ کوئی ایسی نہیں ہے سرورز ہیں ان کے, کلاؤڈ کمپیوٹنگ سولوشنز دیتے ہیں, بگ ڈیٹا سولوشنز دیتے ہیں, اے آئی کے سولوشنز دیتے ہیں, اور ان کی مارکیٹ پوزیشن بھی اچھی ہے. کہا جاتا ہے کہ یہ جو انس پر ہے, اٹ از رینکڈ امانگ دی ٹاپ 3 جو سرور پرووائڈرز ہیں ان میں ان کا رینک آتا ہے, اور جیسے ڈیل ہے یا لینووو ہے, اس طرح کی اور جو ہے, اور یہ دنیا کی بڑی کمپنیوں کے ساتھ کولیبوریٹ بھی کرتے ہیں. اب پاکستان کی بات آتی ہے. پاکستان کی آپ کو یاد ہوگا کہ امریکہ نے ریسٹرکشنز لگائی تھی پاکستان کے, بیکاز کہ وہ سمجھتے تھے کہ there are some activities regarding the weapons of mass destruction and ballistic missile development. اور یہ جو میئرز اس وقت لیے گئے تھے, امریکہ نے لیے تھے, those measures were کہ proliferation of technologies, اور اس کی وجہ سے پاکستان کی جو میزائل کیپیبلٹی ہے وہ بڑھ رہی ہے, جس کو امریکہ اپنے نیشنل سیکیورٹی کے لیے خطرہ سمجھتا. سو ریممبر, یونائٹڈ اسٹیٹس از پاکستان's partner, we are good friends, but at the same time جس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ یہ اس چیز کو بار بار کہتا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ امریکہ کی نیشنل سیکیورٹی کو بھی کمپرومائز کر سکتا ہے بیکاز آف اس میزائل کیپیبلٹی. اچھا, اب 2024 میں بھی سینکشنز لگیں, 16 کمپنیز پہ لگی جن کو ایکسپورٹ کنٹرول لسٹ میں بھیجا گیا, جن کو جو 9 آف دوز جن کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا تھا, ان کا جو ایڈوانس انجینئرنگ ریسرچ آرگنائزیشن تھی, یہ پہلے بھی پاکستان کی ایک کمپنی لسٹ ہوئی تھی. لیکن اصل مسئلہ امریکہ کا جو ہے وہ لانگ رینج بیلسٹک میزائل کیپیبلٹی تھا. اب جو پرابلم آ رہا ہے امریکہ کو, اب پرابلم یہ آ رہا ہے کہ اب وہ سمجھتے ہیں کہ اب ہمیں امریکن چائنیز جو ہیں وہ ٹف ٹائم دے رہے ہیں. وہ ٹف ٹائم کس چیز میں دے رہے ہیں؟ ملٹری, سائبر تھریٹ اور ان چیزوں میں. سو وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان سے جہاں پاکستان کے خلاف کئی سخت فیصلے کیے گئے ہیں, وہیں ایک اور فیصلہ امریکہ انتظامیہ کی طرف سے جو کیا گیا, اس کا اثر یقیناً پاکستان کے اوپر بھی پڑ سکتا ہے, اور شاید پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے اوپر بھی کیا یہ اثر پڑ سکتا ہے یا پھر نہیں, اس پر ہم تھوڑا سا آج آخری سے. امریکہ از انوائڈ ود پاکستان بیکاز پاکستان نے نیوکلیر ٹیکٹیکل ویپن بنائے ہیں جو انڈیا کو بہت تشویش ہے. امریکہ نے پاکستان کو کہا بھی کہ آپ یہ نہ کریں, بیکاز جب کولڈ اسٹارٹ اسٹریٹجی کی بات آئی تو اس وقت پاکستان کے پاس اور کوئی الٹرنیٹو نہیں تھا کہ ہم نیوکلیر ٹیکٹیکل ویپن بنا لیں, تاکہ اگر یہ ملٹی پرون ڈائریکشن میں ہمارے انڈینز آتے ہیں تو ہم لوکلائز نیوکلیر ٹیکٹیکل ویپن سے ان کو وہاں روک سکیں, جو کہ پاکستان کے لیے بہت اہمیت ہے اور یہ انڈیا کو بہت ہرٹ کر رہا ہے. نمبر 2, ابھی نیوکلیر سپلائی گروپ میں پاکستان 2016 میں بھی جانے کی کوشش کر رہا تھا, کافی کوشش کی گئی, اس میں انڈیا بھی جانا چاہتا تھا, وہ بھی نہ جا سکا. اب یہ گراؤنڈ تیار کی جا رہی ہے کہ پاکستان از ارسپانسبل. پاکستان کا ٹریڈ جو ہے وہ نیوکلیر ٹریڈ کے ساتھ بھی دوسری کمپنی سے امریکہ سے کر رہے ہیں. یہ وہ بھی ریزن بنا کے پاکستان کو نیوکلیر سپلائی گروپ سے آؤٹ رکھنا چاہتے ہیں, انڈیا کو اندر لانا چاہتے ہیں, جو کہ پاکستان کے لیے بہت مشکل ہوگا, کیونکہ جو 37 کنٹریز نیوکلیر سپلائی گروپ میں ہیں, اگر ایک کنٹری بھی کہتی ہے کہ یہ کنٹری فٹ نہیں ہے, اس کے خلاف ووٹ جاتا ہے, تو وہ دوبارہ انٹری نہیں کر سکتا. اور اگر انڈیا چلا جاتا اور پاکستان نہیں جاتا, اس کا مطلب پاکستان دوبارہ کبھی نہیں جا سکے گا. یہ محرکات ہیں جس کی وجہ سے انہوں نے ابھی سے ہی گراؤنڈ بنانا شروع کر دیے ان کنائمنٹس ود انڈینز کہ پاکستان کو نیوکلیر سپلائی گروپ سے بھی علیحدہ کیا جائے, اور پاکستان کو ایک اناؤنس شو کر دی جائے کہ نیوکلیر ٹیکٹیکل ویپن جو آپ نے بنائے ہیں اس سے امریکہ کچھ نہیں ہے. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. حیدر زمان قریشی صاحب, سر اس وقت کی اگر گورنمنٹ کو دیکھیں تو نواز شریف صاحب کے آنے کے بعد سے لے کے کافی عرصے تک پاکستانی عوام کو بھی یہ محسوس ہوتا رہا کہ میاں صاحب نے بہت کوشش کی کہ سر بھارت کے ساتھ تعلقات بہتر کیے جائیں. سر آپ کے خیال میں بھارت کی یہ اسٹریٹجی کامیاب تو نظر آتی ہے, اور اس سے پہلے کی بھی کئی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس بھارت کی وجہ سے ہوئی جو پاکستان کے خلاف گئیں. سر کیا اصل مقصد امریکہ کا یہی ہے کہ بھارت کو خوش کیا جائے, اور پاکستان کے پاس سر اس کی کاؤنٹر اسٹریٹجی آپ کو کوئی اس حکومت کے پاس نظر آتی ہے؟ دیکھیے, میاں صاحب کے بھارت کے ساتھ تو بہت اچھے تعلقات ہیں, پاکستان کے نہیں ہیں. میاں صاحب نے تو پوری کوشش کی ہے کہ سافٹ بارڈرز ہو جائیں, گریٹر پنجاب کا ان کا ایک میپ ہے, ان کا ایک خیال ہے, دھندے کی سرکاریں ہیں دونوں طرف, بارڈر کے اس پار بھی اور اس پار بھی, اور ہر جگہ یادو جی پائے جائیں. ان کی تو یہ اسٹریٹجی اور یہی وجہ ہے 4 سال انہوں نے آپ کو